जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर अब्दुल गफूर अदरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनके साथ हम कुछ मामलात पर हम बात करेंगे। सर ये बताएँ कि तमाम सियासी जमातें इलेक्शन होने के बाद भी धांधली के हवाले से बहुत ज़्यादा शोर-शराबा कर रही हैं। हुकूमत साज़ी का अमल आगे नहीं बढ़ रहा है, वजह क्या है? देखिए, जो 2018 के इंतखाबात थे, 2024 के इंतखाबात को देखकर मेरे ख़्याल में लोग भूल गए कि 2018 में भी कुछ हुआ था। और ऐसे इंतखाबात के नताज पर ज़ाहिर है कि फिर जो जाली तौर पर जीते हैं वो भी परेशान हैं, या जो लोग सही मानों में जीते हैं वो भी परेशान हैं कि अब मुल्क का क्या बनेगा। असल बात तो जीतने का नहीं है कि किसने कितनी सीटें निकाली हैं। असल बात है कि सिस्टम कैसे बचाया जा सके, जमहूरियत को कैसे मुस्तहकम किया जा सके, मुल्क को सियासी तौर पे कैसे इस्तेहकाम दिया जा सके, मईशत जो है वो दीवालिया होने जा रही है उसको कैसे बचाया जा सके। अब इसके लिए सब परेशान हैं, और फिर हर पार्टी के पास अक्सरियत भी नहीं है कि वो तना हुकूमत बनाए। तो बज़ाहिर तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम, इनके दरमियान मशावरत चल रही है। अब देखें कि इस चैलेंज को कौन कबूल करता है कि ऐसे हालात में, जबकि पार्लियामेंट सारा धांधली ज़्यादा हो जाए, और ऐसे माहौल में वो कैसे मुल्क को चलाएंगे। देखें कि क्या सामने आता है। अच्छा सर, जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के सरबराह मौलाना फज़ल रहमान साहब जो हैं वो इमरान खान पर बड़े संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाते थे। लेकिन अब जो है तहरीक इंसाफ के साथ भी बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ रहा है आप लोगों का, बिलख़ुसूस धांधली के मामले पर। तो आगे मिल के आप बढ़ सकते हैं सियासी मामलात पर तहरीक इंसाफ के साथ? देखिए, एक कदर मुश्तरक है हमारे दरमियान, और वो कदर मुश्तरक बात ये है कि वो भी कहते हैं कि धांधली हुई है और हम भी कहते हैं कि धांधली हुई है। अब उसके लिए ज़ाहिर है कि फिर अगर मुश्तरका लाए अमल बनाने का वक्त आता है तो उसके लिए फ़िज़ा बनाना पड़ेगा। हमारे यहाँ अब तक ऐसी फ़िज़ा नहीं बनी कि हम पीटीआई से कोई इश्तराकी अमल करें। बस ठीक है, हमने एक फ़ैसला किया है कि हुकूमत साज़ी में हिस्सा नहीं लेंगे, हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे, और हल्फ उठा के पार्लियामेंट में भी किरदार अदा करेंगे और सड़कों पे भी किरदार अदा करेंगे। और हमने पहले भी इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ भी तहरीक चलाई, तो ढाई तीन साल तो हम बिल्कुल भी अकेले थे, उसके बाद पीडीएम बनी। तो अब भी अल्हम्दुलिल्लाह हमें स्ट्रीट पावर हासिल है कि हम अगर अ, धांधली के ख़िलाफ़ तहरीक शुरू करें तो हम कर सकते हैं, और जो हुकूमत बनेगी उसको जाम कर सकते हैं। अच्छा, आप ये समझते हैं कि बड़े टेक्निकल तरीके से जमीयत उलमा इस्लाम फ़े को इस सिस्टम से बाहर रखा गया है आम इंतखाबात में? देखिए, वो सिस्टम से हमें भला बाहर रखे, लेकिन अल्लाह का फ़ज़ल व करम है कि जमीयत उलमा इस्लाम चारों सूबों में एक मज़बूत ताकत रखती है, और इंशाअल्लाह हम उनको घुटने टेकने पर मजबूर करेंगे जिन लोगों ने ये किया हमारे साथ, और उनको बावर कराएंगे कि हमारे साथ जालसाजी हुई है, धांधली हुई है, ज़बरदस्ती हुई है। तो देखिए, वो 2018 जिसको हम धांधली, बदतरीन धांधली कहते थे, उस वक्त में हमारी कौमी असम्बली में 16 सीटें थी, और अब वो हमारी जो है सीटें 6 से 7 बन गई है। तो आप बताएं कि हमारा वोट हालांकि बढ़ा भी है, और खैबर पख्तूनख्वा में तो लोग बड़ी बड़ी शख्सियात जो है वो शामिल हो रही थी। तो हमारा हजूम कम करने का बुनियादी तौर पर ये बैन अवी इस्टेब्लिशमेंट का एजेंडा है, और हमारे लोग मजबूर होते हैं उनके सामने, झुक जाते हैं, बिक सर जाते हैं। आख इज़राइल और अमेरिका और भारत, ये सब इस में शामिल है। आखिरी मेरा सवाल ये है कि चेयरमैन सेनेट कौन बन रहा है? देखिए, पीपल्स पार्टी का तो डिमांड है कि चेयरमैन सेनेट पीपी से होना चाहिए। अब देखिए ये जमातें क्या फ़ैसला करती हैं, चूँकि हम
نہ حکومت کا حصہ ہے نہ حکومت سازی میں شامل ہے. بڑی مہربانی. جی دیکھیں، جہاں تک لوگوں نے، سب سے پہلے تو میں عوام کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا ووٹ کا حق استعمال کیا. یہ ووٹ جو انہوں نے کیا، جو مینڈیٹ دیا، یہ ایک امید کا اور جمہوریت کا مینڈیٹ تھا. اور چاہے آپ اس کو ڈینائی کریں یا نہ کریں، یہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کا ووٹ تھا. لوگوں نے ان پہ پورا اعتماد کیا ہے. پری پول ریگنگ اور پوسٹ پول ریگنگ کے باوجود یہ چیز ظاہر ہو گئی ہے کہ عوام اس وقت عمران خان صاحب کو پسند کرتی ہے. یہ ایک حقیقت ہے کہ جتنے بھی لوگ، جتنے بھی کینڈیڈیٹس جیتے ہیں وہ اپنی ذات کی وجہ سے نہیں جیتے. وہ صرف عوام نے کہا کہ ہم نے چینج کے لیے، تبدیلی کے لیے اور عمران خان صاحب کے لیے ووٹ کرنا ہے. اس وجہ سے وہ آئے ہیں منتخب ہو کے. لیکن بدقسمتی سے ان کا جو مینڈیٹ ہے وہ چوری ہوا اور رات کے اندھیرے میں چوری ہوا. تو ضروری یہ ہے کہ پارلیمنٹ کی، آج ہم نے یہی پہلے بھی جب پارلیمنٹ سینٹ کا اجلاس بھی شروع ہوا، میرا سب سے پہلے یہ کہنا تھا کہ آپ کوئی بھی کارروائی کرنے سے پہلے یہ جو سٹولن مینڈیٹ ہے، چوری شدہ جو مینڈیٹ ہے، اس کو واپس کس طرح کرنا ہے، لوگوں کو جو جنہوں نے ووٹ کیا ہے ان کا حق کیسے ان کو واپس دلوانا ہے، اس کی حفاظت کس طرح کرنی ہے، یہ سب سے پہلا کام ہے سینٹ کا. تو امید یہ ہے کہ انشاءاللہ جلد از جلد یہ یہاں تو الیکشن کمیشن ریزائن کریں گے اور ان کی جگہ نئی الیکشن کمیشن آئے گی اور پھر وہ دوبارہ ان جو سٹولن مینڈیٹ ہے اس کو واپس کرے گی. یہاں پھر یہی جو الیکشن کمیشن ہے یہ اپنے اختیارات، اپنی ذمہ داری جو ابھی تک نہیں نبھائی وہ نبھا کے کرواتے ہوئے اس کو درست کرے گی. سر، تحریک انصاف جو ہے وفاق میں اپنی حکومت بنانے کے لیے آپ کو پلاننگ کر رہی ہے اس طریقے سے تاکہ وہ وفاق میں اپنی حکومت بنا سکیں؟ جی دیکھیں، بالکل کر رہی ہے. انفیکٹ 3 مختلف ایریاز ہیں، کے پی کے، سینٹر اور پروونس، تینوں جگہ پہ کاوش ہو رہی ہے. لیکن جو ہمارے سامنے سب سے بڑا پرابلم آ رہا تھا، وہ سب سے بڑا پرابلم ہے جو ہم سے سمبل سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ کے تحت اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ججمنٹ کے تحت جو سمبل لے لیا گیا تھا، اس کی وجہ سے ایک رول 94 ہے. رول 94 الیکشن ایکٹ رولز کا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کے پاس سمبل نہ ہو تو آپ کو ریزرو سیٹس نہیں مل سکتے. تو وہ ریزرو سیٹس کی لینے کی خاطر ہمیں کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی جس کے پاس سمبل ہو اس کے چھتری کے نیچے کچھ دیر کے لیے اپنے کینڈیڈیٹس کو پارک کرنا ہے. کچھ دیر کے لیے ان کو چھتری کے نیچے لے کے جانا ہے جب تک ہمارا انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہو جائے اور ہم اس کو انٹرا پارٹی الیکشن کے بعد اپنے کینڈیڈیٹ واپس نہ لائیں. تب تک کے لیے کینڈیڈیٹس ہمارے کسی پولیٹیکل پارٹی میں جائیں گے اور جب وہ ایک بار چلے جائیں گے تو ہمیں ریزرو سیٹس مل جائیں گی. جب ریزرو سیٹس مل جائیں گی تو پھر ہماری امید ہے کہ ہم سینٹر میں انشاءاللہ حکومت بھی بنا سکیں گے. تو اسٹریٹجی ابھی فی الحال یہ چل رہی ہے. یہ سر جی پہلی بات تو یہ ہے کہ جو مینڈیٹ آپ نے کہا باقیوں کو ملا ہے، میری نظر میں نہیں ملا. مینڈیٹ صرف اور صرف پی ٹی آئی کو ملا ہے، باقیوں کو کچھ سیٹس ملی ہیں. لیکن جو حکومت بنانے کا مینڈیٹ ہے وہ پی ٹی آئی کو ملا ہے. لیکن بہرحال اس وقت جو بھی پوزیشن ہے کہ جو بھی اگر آپ پوزیشن لے لیں اور یہ جو چوری شدہ ہے مینڈیٹ اس کو سائڈ پہ بھی کر دیں تو تب بھی آپ کو نظر آتا ہے کہ کوئی بھی ایسی پولیٹیکل پارٹی نہیں جو دوسری پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ملے بغیر حکومت بنا سکتی ہے. اور جب بھی ایسی بات ہو، جب آپ کے پاس اتنی اسٹرینتھ نہ ہو، اتنی میجورٹی نہ ہو کہ آپ حکومت چلا سکیں، تو پھر ہمیشہ کمپرومائزڈ حکومت ہوتی ہے. اور جب